अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कशर खबरनामे है बह साहिल अमीन तुहदिस खदमत मज हाजिर तो पेश खबरन हूं तफसील रेडवनी कोलगमस मज तम सात फोर्सेस एहलकारन तो मिलिटेंटन दरमियान झड़प सपजम ये फोर्सेस एहलकारों तरफ इलाक घेर करना आव वन फौज CRPF तो SOG एहलकारों तरफ मुसद्दक के इतला मिलनस पे रात शाम पे रेडवनी इलाक घेर करना आमुत यथ दौरान इलाकस मज मौजूद मिलिटेंटन तो फोर्सेस एहलकारन दरमियान झड़प सपज झड़प ये आज सुबह अंद वज तत झड़प दौरान मुकामी मिलिटेंट फौत सपदमित मिलिटेंट हज शिनाख्त पुलिस तरफ आमिर बशीर डार कुज्जर यारीपुरा तो आदिल यूसुफ सरसानसू कलगम सद रंग करना आमज श्रीनगर मज आज पीपल्स कॉन्फ्रेंस पार्टी तरफ तकरीब हूं सांज करना आमुत यथ मज पार्टी सरबराह सजाद गनी लोन तो दोमो लीडरों अलाव वर्करों शिरकत कर अत मौके पे कई लूक पीपल्स कॉन्फ्रेंस पार्टी मज शामिल सपद तत पार्टी लीडरों तो वर्करों तरफ तिमन वालियान इस्तकबाल करना आमुत यल जन अत मौके पे श्रीनगर चन दोन माज कोड़न हज गिरफ्तारी हवाल सजाद गनी लोनन कत करान वो इंतजामियास अपील कर यथ कदम तुलनस गज गुरेज करने युन युत जन लूकन मज मजीद नाराजगी पैदा सपदे। मैं ताकीद करता हूं इंतजामिया को कि आप महीना 2 महीना साल 2 साल के बाद आपको जाना है, आप तो टूरिस्ट हैं, मैं हर बार बोलता हूं, लेकिन यहां जहर मत उगाइए, हमारे बच्चों ने यहां रहना है। आप ऐसे हालात, ऐसा प्रेशर कुकर सिचुएशन बना रहे हैं कि ये एक दिन लावा फट जाएगा। दुनिया में देखिए किसी भी जगह नहीं चलता है, आप ज्यादा देर प्रेशर नहीं डाल सकते हैं। डराना धमकाना, इसकी एक शेल्फ लाइफ होती है, वो खत्म हुई जा रही है। मैं अभी भी उनको अपील करता हूं कि ना करिए ये हर दिन। और ये कौन से बहादुर बनते हैं कि आप लड़कियों को अंदर कर देते हैं, बगैर कोई किसी ने उफ कर दिया उसको अंदर कर देते हैं। ये आप सारी मर्दानगी इधर नहीं दिखाइए ना, बाकी और जगहें हैं ना, वहां जाकर दिखाइए। मिलिटेंसी कभी डिफीट नहीं होती है, स्पेशली जब उसकी सप्लाई लाइन चालू, जैसे मैं एक सप्लाई लाइन चालू है कहीं से, तो आप मिलिटेंसी ये जो है कि भाई अब 700 रह गए, 500 रह गए, ये हम पिछले 750 साल से सुनते आ रहे हैं कि जी अब सिर्फ 70 बच गए, अब सिर्फ 200 बच गए। सो दे हैव टू सी हाउ टू मैनेज इट। ये मैनेज नहीं कर पा रहे हैं और आहिस्ता आहिस्ता इनको लगता है बड़े तुर्रम खान हैं, लेकिन जहां जहां मिलिटेंसी थी ही नहीं वहां भी आनी हो गई है। तो ये जो स्टैटिस्टिकल इल्यूजन क्रिएट कर रहे हैं कि जी अब 70 हैं, अब 80 बच गए, ये 90 बच गए, ये स्टैटिस्टिकल, जब हम थे, हम ये स्टैटिस्टिक सुनते ही नहीं थे, कि हमें पता थी इसमें कुछ नहीं निकले। शुमाली हंदिस बंडपुरस मज आज नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी तरफ कन्वेंशन सांज करना आमुत यथ मज पार्टी नायब सदर उमर अब्दुल्ला तो दोमो लीडरों अलाव वर्करन हंद बड़ तादाद शिरकत कर। अत मौके पे वर्करन पे जोर दिन आव पार्टी जमीनी सुतरस पे मजबूत बनाने बापत गि चुकसान काम करनी इन। तत उमर अब्दुल्ला वोनमुत मरकजी सरकार तरफ जम्मू कश्मीर हुंद खसूसी दर्जा खत्म कर जम्मू कश्मीर हुंद निजाम दरहम बरहम करने कोशिश करने यवान। हमारा अपना झंडा था, हमारी अपनी पहचान थी, हमारे अपने कानून थे। पार्लियामेंट के बनाए हुए कानून सीधा सीधा जम्मू कश्मीर पे लगते नहीं थे जब तक यहां पे असेंबली की मंजूरी नहीं होती थी। आज भवन में बैठ के मरकज को इस तमाम जो यहां निजाम था इसको नहस करने की इजाजत दी। अब इन लोगों की कोशिश है कि असेंबली इलेक्शन के बाद इस जम्मू कश्मीर के असेंबली से एक ऐसा करारदाद पास हो जिससे ये कहें कि जम्मू कश्मीर के लोग जो है वो 5 अगस्त 2019 के फैसले से मुतमईन हैं। और इस बात पर गौर करना बहुत जरूरी है। वो चाहते हैं कि जम्मू कश्मीर असेंबली में अक्सरियत के जरिए वो पुराना करारदाद जो है उसको मिटा दिया जाए और उस करारदाद की जगह वो ऐसा रेजोल्यूशन, ऐसी नई करारदाद लाए जिसके तहत वो ये कहे कि जम्मू कश्मीर असेंबली जो है 5 अगस्त 2019 के फैसले से मुतमईन है और हम उस फैसले में कोई बदलाव नहीं चाहते। और फिर उस करारदाद को लेके वो सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे
اور کہیں گے کہ اکبر لون صاحب, حسنین مسعودی صاحب اور باقی جن حضرات نے وہاں اس فیصلے کے خلاف مقدمہ دائر کیا ہے, ان کا مقدمہ غلط ہے. بی جے پی والے جانتے ہیں کہ یہاں کشمیر میں ان کو اس کے لیے زیادہ سیٹیں نہیں ملیں گی, جموں میں ان کو جو ملے گا سو ملے گا. ویڈیو میں یہ بات ملک کے وزیر اعظم جناب مودی صاحب تک پہنچائی گئی. میں نے اپنی تقریر کو 12 بجے کی ہوگی, دوپہر کو اسی دن 4 بجے مودی صاحب نے تقریر کی اور کہا کہ کشمیر میں کچھ لوگ ہیں جو وزیر اعظم ڈھونڈ رہے ہیں, اور یہ ہے کہ نیشنل کانفرنس اتنی گئی گزری جماعت نہیں ہے. ہم بانڈی پور میں بات کرتے ہیں اور ہماری بات ملک کے وزیر اعظم کے کانوں تک گھنٹوں میں پہنچائی جاتی ہے. وزیر اعظم کے پارٹی کا جھنڈا یہاں لگا ہوگا, ان کا ساتھی یہاں پیچھے بیٹھا ہوگا, لیکن ان کی آواز وزیر اعظم کے کانوں تک اتنی جلدی نہیں پہنچتی جتنی ہماری آواز پہنچتی ہے. اننت ناگس مجھ آز نیشنل کانفرنس پارٹی طرف کنونشن ساز کرنا آمت یت مز پارٹی لیڈر عبدالمجید لارمی تو دویمو لیڈرو تو کارکنو شرکت کر. ات موقع پہ یہ پارٹی معاملن حوالہ کتن دل دن آو, تت ورکرن پہ زور دن آمت تم گھن نیشنل کانفرنس پارٹی زمینی سترس پہ مضبوط بنانے باپت چکسان کام کرن یت زن زیادہ کھت زیادہ لوگ پارٹی میں شامل سپدن. 370 ہو یا 35A یا اسٹیٹ ہوڈ, وہ چیزیں جو ہم سے چھینی گئی وہ ہندوستان کے آئین کے اندر ہے, وہ پاکستان یا چائنا کے آئین میں نہیں ہے, وہ ہندوستان کے آئین میں ہے. وہ حق ہم چاہتے ہیں. جس طریقے سے انہوں نے ریپیل کیا, جو فارمل لاز تھے وہ ختم کیا, اسی طریقے سے ہم کہتے ہیں کہ یہاں پہ جو انہوں نے 370 یا 35A کو ایبروگیٹ کیا, اسی طریقے سے وہ واپس دیا جائے, تاکہ کشمیر کے لوگ, جو جموں کشمیر کے لوگ, میں بات کر رہا ہوں, میں صرف کشمیر کی ہی نہیں, میں جموں کی بھی بات کرتا ہوں اور لداخ کی بھی بات کرتا ہوں. لداخ والے پہلے کتنا وہ خوشیاں مناتے تھے کہ یہاں پہ ختم ہو گیا, وہ آج وہ دیکھو وہ اکٹھے ہو گئے اور آج وہ ڈیمانڈ کرتے کہ ہمیں اسٹیٹ ہوڈ واپس دے دو, ہمیں وہ چیزیں واپس دے دو جو ہم سے چھینی گئی ہے. وادی کشیر مز یہ وند کالس دوران مقامی لوکن کئیو رنگو مشکل ویترن پیوان, تت تمہ سات ان مشکلن مز اضافہ سپدن یل بازرن مز کھین خوردنی ہندین چیزن ہند باو بڑھان. یہ عام لوکو طرف ون سبزی کھین تہند باپت مشکل سپزمز تو انتظامیہ طرف ات پہ روٹ لاگنس حوالہ کھانا قدم تلنے. تت شہر سری نگرس مز کام کرن والو سبزی فروشو طرف ون آمت سبزین ہند باو منڈین مز بڑھانا آمت تو انتظامیہ پزِ منڈین مز سبزین ہند باو ڈنجہ تھاؤن باپت قدم تلن, یت زن بازرن مز تہ لوکن معقول نیرخ نامن پہ سبزی حاصل سپدِ. آج ریٹ تھوڑا نرم ہے, ریٹ آج نرم ہے, آج بہت نرم ہے ریٹ. ہاں, یہ جو ریٹ لسٹ میں ہوتا ہے نا 5 یا 10 روپے زیادہ ہوتا ہے, جو ریٹ میں ہوتا ہے چاہے 20 روپے یا 30 روپے لکھتا ہے یہ لوگ, یا ہم 30 سے 35 بیچتا ہے یا 40 بیچتا ہے. یہ منڈی سے ہی مال تیز ہوتا ہے. ہاں, پھر اگر ہم نے لائے گا مال پھر ہم کو دکان ہی بند رکھنا پڑتا ہے, اسی لیے منڈی میں ہی تیز ہے, منڈی میں ہی زیادہ ریٹ بولتا ہے ہم کو. مگر آج کل تھوڑا سا نرمی بھی ہے مال کو, آج بہت نرمی آئے گا, آہستہ آہستہ ادھر سے مال بھی زیادہ آئے گا, مگر مال کو اور بھی نرمی ہو جائے گا مال کو. ہاں, مال کو اور بھی نرمی ہو جائے گا. یہ جب اب یہ راستہ جب بند ہوتا ہے تب مال کو تیزی ہوتا ہے. آج کل راستہ بھی کھلا ہے, صاف بھی ہے, مگر مال بھی اس وقت سستا ہی ہے آج. ہاں, آج کل مال بھی سستا ہی ہے, آج کوئی دقت نہیں ہے. وہ چیز وہ یہ میں بولوں گا وہ کلو ہے, یہ کلو ہے, مگر آج کل مال ادھر سے بھی مال بہت آتا ہے, مگر مال بھی یہاں سستا ہی ہے. آج مہنگا نہیں ہے, آج مہنگا نہیں ہے. آج مال کو نرمی آ گیا, باہر سے بھی اس وقت مال روز آتا ہے, اس وقت مال نرمی بہت ہے مال کو آج, مگر مہنگا نہیں ہے آج, مال سستا ہی ہے آج. ہاں سر, مٹر 40 روپے کلو, گنڈ 40 روپے کلو, بیٚیہِ جناب یہ بین یہ 40 روپے کلو. یتھ ریٹ لسٹ ونکس کھین کالہ اخ ریٹ صبح بیاکھ ریٹ. اس اگر اورل ریٹ لسٹ میلے تہ کنو تھی حسابس مز,
रेट लिस्ट वनकन मटर 50 रुपये तेल किलो कलान 40 गंड 50 रुपये किलो रेट लिस्ट हिसाब कलान 40 किलो मजबूर यम वर सहारे कहें दोस मेहनत करो अद खमो शाम बत अम वर जनाब सहारे कहें मजबूर नेरने खतर कन्न खतर बाकी सोरे अर्श वालिस आगस तान। जी देखिए, जैसा आप सब जानते हैं कि जो फूड महकमा मतलब मौसम सरमा में अपना निर्गनामा देते हैं व्यापार मंडल में, वो उसका इम्प्लीमेंट यहाँ तब होगा जब पीछे से इनको रेट मतलब सही दी जाएगी। जब पीछे से ही व्यापारियों ने इनको महंगा दिया तो इनको आगे तो महंगा भेजना ही है। इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि अगर फूड के डायरेक्टर साहब खुद मंडी में जाके एक बार वहाँ चेक करें, सुपर रेट करें, तो वहाँ पे उनकी रेट, जब वहाँ से रेट कम हो जाएगी तो यहाँ पे भी रेट कम हो जाएगी। जब वहाँ से पीछे से महंगा मिल रहा है तो यहाँ तो महंगा इनको भेजना ही भेजना है। एक तो गरीब आदमी क्या करेगा, जो दिन में 300 रुपये कमाता है, उसको शाम को प्याज भी लेनी है, दूध भी लेना है, रोटी भी लेनी है, अपना भी पालना है, तो करेगा क्या वो? कितने सारे मुश्किलातों से गुजरना पड़ रहा है। ये तो काफ़ी सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है हमको। मरकजी सरकार तरफ ये कईयान सरकारी इदारन हिज निजीकारी पत बैंकन हिज निजीकारी हवाले कदम तुलने आमत तो मुल्की सतह पे बैंक यूनियन तरफ अत खिलाफ एहजाज शुरू सपुद। तज आज श्रीनगर प्रेस कॉलोनी मं बैंक मुलाजिमों तरफ एहजाजी मुजाहरे करना आमुत। यथ दौरान एहजाज में शामिल मुलाजिम मरकजी सरकार के साथ फैसलस खिलाफ नारेबाजी करान। ये जन एहजाज में शामिल मुलाजिमों तरफ मांग करना आई निजीकारी हवाले निनाम फैसले गि फौरी वापस निन युन युथ जन मुलाजिम दोबारा सड़कन पे यनस मजबूर सपदन। गवर्नमेंट अपना जो डिसीजन है उनका प्राइवेटाइजेशन ऑफ बैंक्स, पब्लिक सेक्टर बैंक्स, जो वो बिल ला रहे हैं पार्लियामेंट में, वो उससे पीछे नहीं हटे। इसलिए हमें मजबूर किया गया कि हम अपने बैंक ब्रांचेस को 2 दिन के लिए बंद रखें। गवर्नमेंट क्या करना चाहती है, जो उसके पब्लिक सेक्टर बैंक्स में ओनरशिप है वो धीरे धीरे अमेंडमेंट बिल ला के उस ओनरशिप को कॉरपोरेट हाउसेस को बेचना चाहती है। इससे क्या होगा, जो आम लोगों का पैसा है बैंकों में महफूज, उसका मालिकाना हुकूक इन नियर फ्यूचर यही कॉरपोरेट हाउसेस होंगे। हमारी डिमांड यह है कि जो गवर्नमेंट ये बिल लाना चाहती है वो इसको फौरन वापस ले। दिस शुड बी रोल्ड बैक इमीडिएटली, क्योंकि अगर वो ऐसा नहीं करेगी तो हमारा ये जो प्रोग्राम है आज 2 दिन का, तो ये प्रोग्राम आगे भी चलता रहेगा। एक तरफ आज श्रीनगर प्रेस कॉलोनी मं एहजाजी मुजाहरे करना आमुत। यथ दौरान एहजाज में शामिल मुलाजिम इंतजामिया खिलाफ नारेबाजी करान। एहजाज में शामिल मुलाजिमों तरफ वन आमुत युदवे डेलीवेज तो कैजुअल मुलाजिमन हिंद मसला अंजरावनस हवाले कई फिर इंतजामिया तरफ यकीन दहानी करना आई, ताहम चुना आज ताम कह कदम तुलना आमुत यमकिन एक बाड़ी एहजाज करने पर मजबूर सपद। एहजाज में शामिल मुलाजिमों तरफ मसला अंजरावनच मांग करना आमुत। सरकार ने आज हाई एम्पावर्ड कमेटी की मीटिंग बुलाई है, जिसमें रहबर खेल, रहबर ज़राअत और रहबर जंगलात के हवाले से पॉलिसी मरतब की जाएगी, उनके रेगुलाइजेशन के हवाले से। हम चाहेंगे कि इसी तरह से एक हाई एम्पावर्ड कमेटी तश्कील दी जाए ताकि एडहाक और डेली वेज मुलाजमीन जो हैं इनके रेगुलाइजेशन पॉलिसी मरतब की जाए और इनके हक में मिनिमम वेज एक्ट को लागू किया जाए। ये हमारी डिमांड है और सरकार जब तक हमारे मामला हल नहीं करती, इनके मसाइल हल नहीं करती, तब तक हमारा प्रोटेस्ट जारी रहे। सोगाम चोडर बडगाम के लूको तरफ शिकायत बावान वन आमद यदवे इलाकस मं चनाब व्यथ हवाले कई फिर हुकामन हूं जोन इलाकस कुन फिरना आव, ताहम चुन आज ताम कह कदम तुलना आमुत यमकिन मुकामी लूकन सठा मुश्किल वेतरन पेवान। मुकामी लूको तरफ इंतजामिया मांग करना आमद इलाकस मं लूकन साफ चनाब फराहम करने बापत गसन कदम तुलने yin युथ जन लूकन बुथिन वल मुश्किल दूर करने yin।
ٹیوبویل خراب رۄپیہِ لچھ لچھ لاگان ٹیوبویلس تتھ تہِ چھُنہٕ آب کھسان کِہیٖنۍ نہٕ مگر یہِ گوٚو نہٕ کِہیٖنۍ نہٕ ییٚتہِ اگر انسان مرِ ییٚتہِ چھُنہٕ خۄدا دیٖن نجا سرٛان کرنہٕ خٲطرٕ آب ییٚتہِ نہ چھُنہٕ اگرے نار لگہِ ییٚتہِ ہٮ۪کو نہٕ سُہ آب قطرٕ تہِ ژھٲنٛڈِتھ سُہ کتہِ بنہِ یِم نہ حظ کِہیٖنۍ نہٕ یِوان نہ یِم چھِنہٕ کران کِہیٖنۍ نہٕ یِم چھِ تراوان اکہِ سایڈٕ آب قطرٕ 8 دۄہن تھوٚوُکھ یوٕ آب 8 دۄہ چھُنہٕ کِہیٖنۍ نہٕ أسۍ چھِ کران ژھٹھ ژھٹھ اَسہِ چھِ زنانن ییٚتہِ أسۍ حظ چھِ دپان اَسہِ دِیِو آب اَسہِ تھٲیِو آبٕچ فیسلٹی قرض کرنٲیِکھ دوٚپُکھ تُہۍ کٔرِو اگریمنٹ باخۄدا کوٚر قرض اگریمنٹ کوٚر فیٖس بوٚر امہِ پتہٕ وٕچھ نہٕ یہِ آب دوٚپُکھ تۄہہِ روزِ 24 گٲنٛٹن بہٕ چھُس نہٕ ونان 24 گٲنٛٹہٕ اَسہِ وٕچھ نہٕ گٲنٛٹس تہِ مہربٲنی کٔرِتھ أسۍ چھِ کران گُزٲرِش کٔمِشنر صٲبس أسۍ چھِ دپان یہ سون مسلہٕ گوٚژھ حل گژھُن جو یہ آپ سوگام کا ایریا بول رہے ہیں میں آپ سے پہلے بھی بات کر چکا ہوں کہ اس میں ایک اچھی خاصی اسکیم جو ہے گورنمنٹ کی طرف سے جے میں آ چکی ہے اس کا انشاءاللہ جلدی ہی کام شروع ہو جائے گا اس کے کام ہونے کے بعد آپ انشاءاللہ جو ہے اس کا جو پانی کا نیٹ ورک ہے بڑا اچھا چلے گا آج کی جو شکایت ہے بیسیکلی وہاں سے وہ RNB کا روڈ جو ہے وہ بن رہا تھا تو اس کی وجہ سے کہیں پہ وہ پائپ میں کچھ ڈیمیج آ گیا ہے جو مجھے بتایا گیا PHE جو افسران ان کی طرف سے اور مجھے انہوں نے کمٹمنٹ کی ہے کہ انشاءاللہ آج شام تک یا کل صبح تک انشاءاللہ یہ پائپ ریپیئرنگ ہو جائے گی دھانی کھور نورآباد کلگام کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے علاقس مز بجلی ہز یت گژھے تو لوکن معقول بجلی فراہم کرنس حوالہ کئی پھر حکامن زان فراہم کرنا آئی تاہم چھ آز تام کھانا قدم تلنا آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان مقامی لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آمت علاقس مز لوکن معقول بجلی فراہم کرنس تو دویم بجلی ٹرانسفارمر نصب کرنس حوالہ گھن قدم تلن ین یت زن لوکن بتن ول مشکل دور کرنے ین گورنر انتظامیہ ہمارے ساتھ PD ڈپارٹمنٹ عبدالرشید کولی میں سرپنچ ہوں یاڑکاسی پنچایت سے اس ٹائم میں ہم دھانی پورہ میں جمع ہے ہمارا مقصد یہ ہے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے ٹرانسفارمر جو ہے بہت پرانا ٹرانسفارمر ہے نمبر 1 اور اس کے بعد ہمارے گاؤں میں تقریباً 200 گھر چولہے ہیں اوپر یہ 200 سے زائد چولہے ہیں ایک ٹرانسفارمر ہمیں رکھا گیا ہے 100 kV کا ہمیں پاور کی اتنی دقت ہوتی ہے کہ جب سے برف پڑی ہے تب سے میرے خیال سے اگر ہم شیڈول کے مطابق دیکھیں تو 15-20 گھنٹے بھی پاور ہم نے نہیں دیکھا ہے ان شیڈول کٹ ہے اگر 2 گھنٹے پاور رہتا ہے وہ بھی سنگل نہ ہونے کی برابر میں نے AWE سے گزارش بہت بار کی ہے ایکشن صاحب سے بھی کی ہے لیکن ہمارے ساتھ انصاف نہیں ہو رہا ہے میں LG انتظامیہ سے گزارش کرتا ہوں میں نے PRA پلان میں سے تقریباً 2-2.5 لاکھ روپے دیے ہیں اس ڈپارٹمنٹ کو ابھی تک ہمارا وہ ٹرانسفارمر ریلیز نہیں کر رہے ہیں مہربانی کر کے ہمارے ساتھ انصاف کیا جائے اگر نہیں تو تار کو یہاں سے اٹھایا جائے ہمیں کوئی ضرورت نہیں بجلی کی ہم پھر اسی پرانے اندھیرے میں رہیں گے جس طرح ہم پہلے شمع جلاتے تھے ہم اپنا گزارا اسی طرح کریں اگر یہاں لوگوں کو تقریباً 700-800 روپیہ بجلی فیس بھرنی پڑتی ہے مہینے کی تو کون سا انصاف ہو رہا ہے ہمارے ساتھ مہربانی کر کے ہمارے ساتھ انصاف کی رانی پور شانگس اننت ناگ کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے ترسیلی لرنن ہند شہر پر حوالہ کئی پھر متعلق محکم کن ذمہ دارن زان فراہم کرنا آئی تاہم چھ آز تام کھانا قدم تلنا آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان مقامی لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آمت ترسیلی لرنن ہند شہر پر حوالہ گھن قدم تلن ین یت زن لوکن مزید مشکل ویترن پین گئی CPO صاحبس 3,05,4,53,000 رۄپیہِ ترٛٲمٕتۍ چھِ محترمہ یہ سا DD صاحب سبد گلزارن پولو خاطر یم زن CPO آفس من یت زن پلس اوبلک نوگام آو کرنے وہ ہمارے پاس موجود ہے سیریل پلان سیریل نمبر 8 4,53,000 روپے دیکھو اس میں سر اچھا CPO صاحب دپ بہت کر کینچن دون من تہد یہ مسئلہ حل کور نہ تم کہین تک بیوروکریٹ کچھ نفر یم زن تک لکھمت اوبلک نوگام پلس رتن لال محلہ یل زن سبد گلزار دن میں نسا ات محلس یل میں تھا پونسہ یم ہسا تھو بہ الگ نوگام نہ کہ اوبلک نوگام کرہا نا بہ اس من وونمت HT لرن کرو سا تھی چینج یم سب فالٹ یہ نا کی فرام کیری بل ٹو برا یس یمو کر کی یمو کران چینج کیری بل ٹو گرڈ گرڈ تھی یت 3 ؤری وات کام کران ٹھیکدار سہ ٹھیکدار وہ ٹس سے مزہ ہوتا ہے یل تمس پنہ مرضی مطابق کھانا کام یھ کریں تیل سہ کران اگر بہ اپیل کران اگر 2,53,000 روپیہ آئی دن پولو خاطر دیتے سبد گلزارن یم کیا آئی CPO آفس کھورس بدل کرنے یم کیا آو اوبلک نوگام کرنے یل تم کورمت کی
ईट राइट इंडिया प्रोग्राम तहत आज डोडस मज फूड सेफ्टी महकम तरफ मुहिम शुरू करने आमुत यथ दौरान बाजरस मज खेन खुरदनी हंद चीज चेक करने आई यल जन जिम्मेदारों तरफ वन आव जो मुहिम रोज ब्रो कुन जारी युत जन सारिफन बाजरस मज खेन खुरदनी हंद मयारी चीज फराहम सपदन यल जन तिमो दुकानदारन तंबे कोर तिम गन अमुक खास ख्याल थवन युत जन तिमन खिलाफ मज अन्न यी। ये ईट राइट इंडिया के हवाले से ये मुहिम है और उसका एक इनिशिएटिव है A2 एक्सरसाइज है ये, जिसमें फूड सेफ्टी ऑन व्हील्स ये अच्छा एक कदम है डोडा के बाशिंदगान के लिए कि जहाँ जितने भी अशाए खुर्दानी मार्केट में अवेलेबल हैं, जैसे दूध है, दही है, पनीर है, खोया है, स्वीट्स हैं, मसाला जात हैं, तेल है, उनकी ऑन द स्पॉट टेस्टिंग होती है। साथ साथ में अवेयरनेस भी होती है, साथ साथ में ट्रेनिंग्स भी देते हैं हम लोग। जहाँ पर भी अभी हमारा एक छोटा सा प्रोग्राम होने वाला है, हम उनमें ट्रेनिंग भी दे देंगे इस फूड सेफ्टी ऑन व्हील इस गाड़ी के हवाले से। और इसका ये गाड़ी का इतना फ़ायदा है कि जब ये टेस्टिंग होती है ऑन द स्पॉट तो उससे ये पता चलता है कि हमारे मार्केट में जितने भी प्रोडक्ट हैं किस लेवल के हैं। उसके बाद हम एक असेसमेंट बनाते हैं और जहाँ कहीं डाउट लगता है जो उस प्रोडक्ट को हम लैब में भेजते हैं। लगभग कितने टेस्ट आपने किए और कितने टेस्ट में सही आए? सुबह से करीब 10 सैंपल तो अभी कलेक्ट किए हैं, लेकिन उसमें अभी तक 4 टेस्ट आपके सामने लगे हुए हैं और 4 के 4 तकरीबन ठीक निकले हैं अभी तक। तो नाजरीन, वोत खबरनामान, दियो इजाजत, खुदा सवाल।